देखो, तुमको निकाह करना है बस, हाँ 1 या 2 रातों की बात है, इसके बाद तुम्हें हम भगा कर ले जाएंगे। तुमको 1 रात का 1 लाख हम देंगे। या फिर अक्षर का बाप और सौतेली माँ ये काम करवा रहे थे। तभी रोकी डर लग रहा था, लेकिन वो बी फ्री में नहीं जीना चाहती थी। उसके बड़े बड़े ख्वाब है, वो बड़ी गाड़ियाँ और बड़ा घर चाहती थी। कुछ रातों की तो बात ठीक है कि एक रिश्ता आया था। लड़का पहले 2 बार शादी कर चुका था। एक सवेरा को देखा, बहुत खूबसूरत लड़की थी। निकाह के लिए 4 लाख में बात फाइनल हो गई। उस लड़के के घर वालों ने सवेरा के बाप को 4 लाख दिया और सवेरा को निकाह के लिए ले गए। सवेरा जानती थी बस 1 या 2 दिन की बात है, वो भाग जाएगी। वहां से उस लड़के के साथ शादी हुई थी। वो बहुत उदास था ना, एक सवेरा की तरफ देखते हुए कहने लगा, मेरी पहली दोनों भी मुझे छोड़ गई। तुम छोड़ के ना जाना, तुम जो मांगोगी दूंगा। सवेरा घबरा रही थी। दूसरे दिन सवेरा बस टाइम देख रही थी, कब मौका मिले और मैं भाग जाऊं। सवेरा ने मोबाइल निकाला, अपने अब्बू को मैसेज किया, मुझे पता चल गया है जेवर और पैसे कहाँ रखे हैं, बस आप टाइम बनाएं कब निकलूं यहाँ से। बाबा ने सवेरा से कहा, रात 1 बजे मैं बाइक लेकर आऊँगा और तुम्हारे घर के सामने तुम आ जाना जल्दी से। सवेरा का शौहर तो सो रहा था। सवेरा चुपचाप जेवरात लिए, अपने शौहर के कपड़े उठाए और भाग गई। बाहिर बाबा इंतजार में खड़े थे। बाइक पर बैठी सूरज निकलने तक वहीं हद से बहुत दूर जा चुकी थी। शौहर सुबह उठा से देखा सवेरा नहीं है। शोर मचाया, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए। पुलिस कंप्लेन की। सवेरा के घर पहुंचे, लेकिन वहां से वो लोग जा चुके थे। एक सवेरा सब कुछ लूट कर ले गए थे। अब उन्होंने दूसरे शहर में एक मकान किराए पर ले लिया था। सवेरा का बाप बहुत खुश था। शाबाश बेटी, इस शादी में हमको पूरे 10 लाख रुपए का फ़ायदा हुआ है। सवेरा ने नए कपड़े खरीदे। सौतेली माँ ने भी अपने लिए झुमके बनवाए। बाप ने नई बाइक खरीदी। सब बहुत खुश थे। सवेरा की दो सौतेली बहन भी थी, जो भी जेली शादी करती थी। पूरा खानदान फ्रॉड करता था। सवेरा मैट्रिक पास थी, बाकी सब बस चंद जमाते पड़े हुए थे। कुछ दिन गुजरे, फिर एक रिश्ता आया। 50 साल का बूढ़ा शादी करना चाहता है। उसको लड़कियां दिखाएगी, लेकिन उसने पसंद सवेरा को किया। बूढ़ा शख्स बहुत अमीर था। ये एक बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, हर तरह की याशी। सवेरा का सौदा 5 लाख में हो गया। निकाह हुआ। सवेरा उस बूढ़े शख्स के साथ चली गई थी। ये बूढ़ा शराब बहुत पीता था। खांसते हुए सवेरा का हाथ पकड़ा, कितनी प्यारी हो तुम। कौन कमबख्त सोचता बिजली नसीब में तुम नहीं होगी। ये सब कुछ तुम्हारा है, ये घर, ये गाड़ी, ये पैसा, सब कुछ। सवेरा मुश्किल से उसको बर्दाश्त कर रही थी। कुछ दिन साथ रही और फिर अदालत में खुला का केस फाइल कर दिया। वो शख्स सवेरा की तरफ देखते हुए बोला, सब कुछ तो तुमको दे दिया मैंने, फिर क्यों छोड़ रही हो मुझे। एक सवेरा ने जज के सामने कहा, यह शराब पीकर मारता है मुझे इसके साथ नहीं रहना। जज ने दोनों की तलाक करवा दी। सवेरा वहाँ से भी अच्छा खासा पैसा लूटा था। सवेरा की ज़िंदगी बदल चुकी थी, न जाने कितनी ज़िंदगियों को धोखा दे चुकी थी। सवेरा और उसका ख़ानदान अपने शहर से कहीं दूर दूसरे शहरों में जाते, किराए का घर लेते और मजबूर ज़रूरतमंद लोगों के जिस बात के साथ खेलते थे और गायब हो जाते थे कि कुछ कर साफ सुथरा और एक रिश्ता करवाने वाली माई कैबर नाम में लड़के का रिश्ता लेकर आई। उसकी पहली बीवी मर चुकी थी। एक छोटी सी बेटी थी। लड़के के घर वाले आए, सवेरा को देखा तो वो उन्हें पसंद आई। रिश्ता करवाने वाली माई ने उन्हें पहले ही बता दिया था कि लड़की का बाप 4 लाख मांग रहा है इस रिश्ते के लिए। जब रिश्ते की बात की तो सवेरा के माँ बाप ने कहा, हम गरीब लोग हैं, शादी वगैरह का खर्च नहीं उठा सकते। मेहरबानी है, आप ले जा रहे हैं, इसमें निकाह की रस्म अदा कर सकेंगे। कैबर की माँ बाप ने लड़की वालों की मजबूरी समझ के रिश्ता पक्का कर लिया। 2 लाख एडवांस में दे दिए और 2 दिन बाद निकाह था। बाकी के 2 लाख भी दे दिए। कबीर का निकाह जिस लड़की से हो रहा था वो तो के बाद सवेरा थी। पहली रात थी। सवेरा दुल्हन बनी बैठी हुई थी। कबीर को सवेरा से कोई मतलब न था कि कबीर अपनी बेटी को गोद में बिठाकर खाना खिला रहा था। बेटी बड़ी जिद कर रही थी बाहर जाने को। कबीर ने बेटी का माथा चूमा, कहने लगा, मेरी बेटी आज मैं बहुत थक गया हूँ। तब से सवेरा भी देख रही थी। वो महसूस कर रही थी कि कबीर की बेबसी को। सवेरा ने हाथ आगे बढ़ाया, भारिया को उठा लिया। भरा को ना जाने कैसे चाहत होने लगी सवेरा से, जैसे माँ ने गोद में उठा लिया हो। कि भरा सवेरा की गोद में जाते ही चुप हो गई और चंद ही मिनटों में सवेरा की गोद में सो गई। कबीर बहुत खुश हुआ था। सवेरा की तरफ देखते हुए कहने लगा, तू लाइक करे मेरी बेटी को तो आपकी सूरत में माँ का प्यार मिल जाए। कबीर ने सवेरा का हाथ थामा, मोहब्बत से कहने लगा, मेरी बेटी ने माँ का प्यार नहीं देखा, वो माँ की मोहब्बत चाहती है। प्लीज़ एक अच्छी माँ बनकर मेरी बेटी की परवरिश करना। एक सवेरा भरा के खूबसूरत मासूम चेहरे से की तरफ देख रही थी। सवेरा को न जाने कब भरा अपनी बेटी जैसी महसूस होने लगी। रात गुजर गई, फजर का टाइम था।
برا رونے لگی۔ سویرا جلدی سے اٹھ کر برا کو اپنے سینے پر لٹا کر پیار کرنے لگی۔ برا سویرا کے ساتھ کھیلنے لگی۔ کبیر بہت حیران تھا، اتنی جلدی برا سویرا کے ساتھ اٹیچ ہو گئی۔ سب بہت خوش تھے۔ کبیر بھی سنبھلنے لگا۔ برا کو بھی ماں مل گئی تھی کہ برا سویرا کے ہاتھ سے دودھ پیتی، سویرا کے ساتھ سوتی، تب سویرا کو بہت پیار دینے لگی۔ سویرا بھی بہت خوش تھی۔ اس دن بابا سویرا کے بابا کا فون آیا، وہاں سے بھاگنے کی تیاری کرو، ایک اور جگہ سے شادی کا 5 لاکھ مل رہا ہے۔ سویرا خاموش ہو گئی، فون بند کر دیا۔ شام کا وقت تھا۔ کبیر نے بھرا کو باہوں میں اٹھایا ہوا تھا۔ سویرا پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کبیر نے سویرا کی آنکھوں میں دیکھا ایک سویرا پریشان ہو کر، سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ سویرا نے کبیر کا ہاتھ پکڑا۔ کبیر، مجھے کبھی خود سے جدا تو نہیں کرو گے؟ کبیر مسکرانے لگا، یہ کیا بات ہوئی بھلا، میں کیوں تم کو جدا کروں گا؟ اسے تو میرے اور میرے بھرا کے جینے کی وجہ ہو۔ سویرا بھرا کو اپنے سینے سے لگا کر رکھتی، ایک ماں بن کر پال رہی تھی۔ بھرا کو اکلیشن کو بہت بڑھیا کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی کہ ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو ڈاکٹر نے بھرا کو انجیکشن لگایا۔ بجا کے ساتھ سویرا بھی رونے لگی، میری بیٹی کو درد ہوگا، مجھے برداشت نہیں ہوتا۔ سویرا نے بھرا کو ساری رات اپنے سینے پر لٹا کر رکھا۔ کبیر بہت خوش تھا، سویرا اتنا پیار کرتی ہے بھرا سے۔ کبیر سویرا کی ہر خوشی کا خیال رکھتا تھا، لیکن سویرا کا باپ سویرا کو دھمکانے لگا، سویرا تم کو کہہ رہا ہوں بھاگ جاؤ اب وہاں سے۔ سویرا روتے ہوئے کہنے لگی، بابا بس کرو اب، بابا مجھے اب جینے دو، مجھے دولت پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے کہیں نہیں بھاگنا۔ بابا کبیر بہت اچھے ہیں، بہت خیال رکھتے ہیں میرا بابا، میں اب یہیں رہنا چاہتی ہوں۔ باپ دھمکاتے ہوئے کہنے لگا، اگر تم نہ آئے تو میں وہاں آ کر سب کو سچ سچ بتا دوں گا، پھر دھمکے مار کر نکالیں گے وہ لوگ۔ سویرا خدا کا واسطہ دینے لگی، بابا ایسا نہ کرنا، میں آ جاؤں گی، کہ اتنے میں بڑی رونے لگی۔ سویرا نے جلدی سے بھرا کو اٹھایا لیا، کہا میری شہزادی کو بھوک لگی ہے۔ سویرا دودھ پلانے لگی۔ کبیر کی تصویر کو سینے سے لگا کر رونے لگی، آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، یا اللہ میں جانتی ہوں میں نے بہت گناہ کیے ہیں، وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتی ہوں، مجھے کبیر اور میری بیٹی بڑی سے جدا نہ کرنا، میں مر جاؤں گی۔ شادی کو 1 سال ہو گیا تھا کہ کبیر سویرا کے لیے آج سونے کی انگوٹھی لے کر آیا تھا۔ سبھی رکھو محبت بھرے انداز میں کہنے لگا، میری پہلی بیوی کے جانے کے بعد میں نے جینا چھوڑ دیا تھا، لیکن سویرا تمہارے آنے سے مجھے دوبارہ زندگی ملی تو پھر بہت خوش تھی۔ شکریہ کبیر، مجھے اتنی خوشیاں دینے کے لیے۔ اتنے میں پولیس کی گاڑی کا سائرن بجنے لگا۔ پولیس کے نوجوان دروازہ کھٹکھٹانے لگے تھے کہ کبیر کی ماں باپ سب لوگ جاگ گئے۔ دروازہ کھولا، ایک پولیس والا چلانے لگا، تلاشی لو، ہر کی یہ چھپی ہوئی ہے، اسے ڈھونڈ نکالو۔ کبیر کے باپ نے پولیس والے سے پوچھا، ہوا کیا ہے؟ اتنے میں ایک پولیس لیڈی کانسٹیبل سویرا کو بھالوں سے پکڑ کر لے آئی تو منی اب اس گھر کو لوٹنے کی تیاری تھی۔ سامنے سویرا کا باپ ہی کھڑا تھا۔ سویرا گھورنے لگی کہ پولیس والوں نے سب کچھ بتا دیا، سویرا کے بارے میں سب حیران تھے، اتنا بڑا دھوکہ۔ سویرا خاموش سر جھکائی کھڑی تھی۔ کبیر نے سویرا سے پوچھا، سویرا کیا یہ سچ ہے، تم فراڈ ہو؟ سویرا روتے ہوئے کہنے لگی، میری بات تو سنو کبیر۔ کبیر نے چلا کر کہا، ہاں یا نہ میں جواب دو؟ سویرا نے ہاں میں سر ہلایا۔ کبیر غصے سے چلا کر کہنے لگا، لے جا اس کو میری نظروں سے دور۔